रब तेरा दे हर चाना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ला इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला यताद कुफ्र दतियारो डराए बाहर कमाए जब सुभान अल्लाह ईमान पे सुभान अल्लाह इस्लाम बस बिना सहर कमान खबर कमान इंसान को सबकी ताज़ा बराबर करो सुभान अल्लाह चे अल्लाह गनी सुबहानी खपलास्ताई ज़नात्वार बस सिफत साद बशर कमार दगंजल मुहम्मद ज़मान खुशाली दादा एच कदम पुरत कविलान की सरजमान जन मोहम्मद ज़माना खुशाली दादवी एच कदम पुरत कविलान की सरजमान आओ अनुता बंद कुर्बान दी नबी ता बंद कुर्बान बंद कुर्बान की नबी ता बंद कुर्बान यवा शब्द नदेस्ता बिश्मिया आशकान दिए ता बंद कुर्बान की नबी ता बंद कुर्बान की नबी ता बंद कुर्बान सदीक बरो बल्दियार हज़रत उमर दे शम्द उस्मान गनी वल्ला दहया गर दे जार शम्द उस्मान गनी वल्ला दहया गर दे जार शम्द उस्मान गनी वल्ला दहया गर दे बिनो ये रंगड़ी आयातुना द कुरान सुभान अल्लाह बंद कुर्बान के नबी का बंद कुर्बान यवाशक दिन देस्ता बिश्मिया आशकान दिए ता बंद कुर्बान के नबी ता बंद कुर्बान के नबी ता बंद कुर्बान हजरत अली महबूब अस्ताद का गज़वीदे हजरत अली महबूब अस्ताद का गज़वीदे दिल कब्र करे दे बेशका अज़मरे दे दिल कब्र करे दे बेशका अज़मरे दे नुज़का पर दुनिया की काफिराती पलट जा ओए सुभान अल्लाह बंद कुर्बान दे नबी ता बंद कुर्बान यवाशक दिन देस्ता बिश्मीरा आशकान दिए ता बंद कुर्बान दे नबी ता बंद कुर्बान दे नबी ता बंद कुर्बान हजरत इमाम हुसैन जी उवत मैदान था हजरत इमाम हुसैन जी उवत मैदान था तख्ती दुश्मनान कला उदरी की गज़वान था तख्ती दुश्मनान कला उदरी की गज़वान था वसीदी सुमरा कुल शज़ादान सुभान अल्लाह बंद कुर्बान के नबी का बंद कुर्बान कावल हुस्न में ख्वाज प्रीत कतू की
पलितू की तावेल माँ पश्चात करी दमान रोसाना मावेल से यमान पंजिब सोलनों की सबती पतम कम से की बूढ़मा तावेल सलम का तहज्जुद में मुशबोगी मोहम्मद सुभान अल्लाह ए मौल माता का शैतान मुकाबिलस्ता तावेल रब तक सर की दफस जुदू की मावेल पुल तक सिरात में वार खता दे तावेल दरबत मलास पूरी वतोगी मावेल पर बिस्मिल्लाह बांधी मातीगी तावेल दादा का खुशत जिक्र खनो की मावेल हुस्ने की ज़बां हमें कुल्लश्ता तावेल फसल दरब वाण बजोलोगी सुभान अल्लाह सर मदन मिस्टर की सलूर दी तासोमा तभी तो मजबूर करो मुझे से से मौसम में कुरान दे खत्म होना बल्दा वाकिब तौसीफ रहमान दे खत्म होना औ बल्दा वासिफा तौसीफ रहमान दे खत्म होना खुशल बेशान दे खत्म होना बहरहानुल्लाह खुशल बेशान दे खत्म होना सलमान जुबैर इद्रिस मास खुली बुलंदी सुभान अल्लाह खत्म होना दा कुरान दी खत्म होना वही दस्तर बंदी दलना खुशहाल तालिबान दी खत्म होना दा कुरान दी खत्म होना दा कुरान दी खत्म होना इरफानुल्लाह ता मुबारक शाह खत्म होना इरफानुल्लाह ता मुबारक शाह खत्म होना वहाब जावेद खमूना और रक्षा खत्म होना वही वहाब जावेद खमूना और रक्षा खत्म होना खुशालो नहीं जुंडक्षा खत्म होना वही खुशालो नहीं जुंडक्षा खत्म होना लखल कप्रीनन डोल दखानदान दी सुभान अल्लाह खत्म होना दा कुरान दी खत्म होना व दस्तर बंदी दलना खुशाल तालिबान दी खत्म होना दा कुरान दी खत्म होना दा कुरान दी खत्म होना ओ हसीब वकार साइल खुशाल दे खत्म होना वे हसीब वकार साइल खुशाल दे खत्म होना ओ मल करे बल्द दानियाल दे खत्म होना ए मल करे बल्द दानियाल दे खत्म होना हारिस दस्यालु सारा स्याल दे खत्म होना वारिस दस्यालु सारा स्याल दे खत्म होना कुरान खत्म नहीं कड़ी पा खशान दी सुभान अल्लाह खत्म होना दा कुरान दी खत्म होना व दस्तर बंदी दलना खुशाल तालिबान दी खत्म होना दा कुरान दी खत्म होना दा कुरान दी खत्म होना मुबारक शाजी बताता खत्म होना मुबारक शाजी बताता खत्म होना अमजद नसीम बल अब्दुल्ला ता खत्म होना वे अमजद नसीम बल अब्दुल्ला ता खत्म होना उस्ताद सुख पलवानो अकराबाता खत्म होना इस्ता सुख पलवानो अकराबाता खत्म होना दिल तखुल खुल आलिमानी सुभान अल्लाह खत्म होना
دا قرآن دی ختمونا اے دستر بندی دنن خوشال طالبان دی ختمونا دا قرآن دی ختمونا ختمونا دا قرآن دی ختمونا فهد شبیر مبارک ډیر شاه ختمونا فهد شبیر مبارک ختمونا ختمونا دا قرآن دی ختمونا دی اول پوزیشن باندې قاعده کې راغلی دی سلمان بن ضیاء الحق دم اول پوزیشن اغسطی دی راځي چې خپل انعام یې ترلاسه کړي سلمان حاصل کی ایمل بن فہیم دویم پوزیشن حاصل کی هشام بن نادر خان دویم پوزیشن حاصل کړي دی راځي چې خپل انعام دی کلاس کې په دریم پوزیشن باندې درې ماشومان راغلي دي یو سنان بن عرفان دا دریم پوزیشن حاصل کړي دی سنان بن عرفان راځي بن خان زمان طبقه قاعده کې دریم پوزیشن حاصل کړي راځي چې خپل انعام دیوالي چې دریم پوزیشن حاصل کړي دی حاشر بن امجد دریم پوزیشن حاصل کړي دقا سید امین سے مدنی دامت برکاتو ملالیہ اغی تا دعوت ورکو چراشی او دی معصومانو تا اغا انعام پخپل لاسونو ورکی حضرت مولانا قاری سید امین مدنی سے اول چند ناظر پکلاس کے محمد ادریس بن حبیب اللہ اول پوزیشن حاصل کرے محمد ادریس بن حبیب اللہ او دویم پوزیشن اول پوزیشن کې دویم ماشوم هغه معاذ بن حبیب الله دوانو رونه دي او په ناظره کې دوانو اول پوزیشن حاصل کړی دی دویم پوزیشن عارف وقار احمد بن عارف تقریبا په دویم پوزیشن باندې څلور ماشومان دي دویم رحمان الله بن مسافر خان رحمان الله بن مسافر خان دریم فاروق بن بریال فاروق بن بریال او سلورم ماشوم عمران بن موسیٰ پناظرہ کے سلور دویم نمبر باندې سلورم ماشوم عمران بن موسیٰ او په دریم پوزیشن باندې درې ماشومان راغلي دي یو خلیل بن غلام سخی خلیل بن غلام سخی زر زر راغله بل ماشوم محمد بن اختیار بادشاہ او دریم ماشوم په دریم پوزیشن باندې عرفان الله بن امان الله عرفان الله بن امان الله او بل ماشوم احسان الله ابرار دا په نوم قرآن چې دا دی خو هدایت یو لستاف مقالی سے دعوت برکات عالیه بل ول سوق محمد بل هدایت الله بل خور نه اول پوزیشن توصیف الرحمن بن عنایت الرحمن با اول پوزیشن دو ماشومان دی یو توصیف الرحمن بن عنایت الرحمن دویم ریحان الله بن گلشیر دام پا اول پوزیشن باندې راغلی دی ریحان الله بن گلشیر اول پوزیشن حاصل کړی په دویم پوزیشن باندې درې ماشومان دي محمد سہیل بن دوست محمد سہیل بن دوست محمد دویم پوزیشن باندې راغلی دی ویډیو کې راولا دوی لکه راولا کټو پیس کې دویم ماشوم په دویم پوزیشن باندې هغه رحان بن حاجی ګل
रहा द्रेम माशूम शहजाद बिन दौरान और द्रेम माशूम को हिफ्ज के द्रेम पोजीशन हासिल मोहम्मद आसिफ बिन गुलजार खान मोहम्मद اول هدايات لي اول مكوينه وزيك دار في بداية ما كان بداية हिफ्ज के हुक्म शुमार हिफ्ज को कुरान बांधे कुरान पे हिफ्ज ने खत्म करे रे अव्वल नक्शुल मकवे हाफिज मोहम्मद आसिफ बिन गुलजार खान हाफिज मोहम्मद आसिफ बिन गुलजार खान खेम हाफिज इनायतुर रहमान हाफिज तौसीफुर रहमान बिन इनायतुर रहमान सलूरम हाफो मशमान च पनाजरा कुरान खत्म करे रे मोहम्मद इदरीस बिन हबीबुल्लाह वाणरू नदी माज बिन हबीबुल्लाह बिन अमानुल्लाह इरफानुल्लाह बिन अमानुल्लाह वहाब बिन जब्बार खान जावेद बिन बरियाल हसीब बिन अय्यूब दानियल बिन अय्यूब दादवान नदी इरफान अब्दुल बाकी मोहम्मद इरफान बिन अब्दुल बाकी वकार मूसा बिन मूसा شنو اغسطه لك شيء साहिल इकबाल इनायतुल्लाह تعظيمنا عليك دي साहिल इकबाल बिन इनायतुल्लाह हारिस रशीद बिन रशीद कुल वकार अहमद बिन मोहम्मद अमजद बिन अजमल كريمي لو تسالون في الشمال اخذ الفيديو اخذ ماشي नसीम बिन अस्कर रेहानुल्लाह बिन आदम शबीर बिन मंगल انا باي باي مو كده دي في الميديا हिदायतुल्लाह बिन कोस मोहम्मद हिदायतुल्लाह बिन कोस मोहम्मद साद बिन जाकिरुल्लाह كم دي ورا मोहम्मद उमर बिन आलम शाह मोहम्मद उमर बिन आलम शाह मोहम्मद रेहान बिन अफसर खान मोहम्मद रेहान बिन अफसर खान असजद बिन अमजद मौलाना असदुल्लाह से तदावत से हमें इख्तितामी दुआओं की